लाहौर में मानसून का धुआंधार स्पेल, 201 मिलीमीटर बारिश ने लाहौर को डबो दिया। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब, सड़कें तालाब बन गईं, गली मोहल्ले नदी नालों में तब्दील, घरों में पानी दाखिल, रात गए। कमिश्नर लाहौर का बारिश में मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, निकासी आब ऑपरेशन का जायजा लिया। पंजाब के दीगर इलाकों में भी बादल बरस पड़े। सियालकोट, नारोवाल, शेखुपुरा, जनावाला समेत दीगर शहरों में भी बारिश, अर्बन फ्लडिंग का खदशा। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में भी जमकर बरसात, कलात, खुजदार, सिब्बी, पशीन समेत मुख्तलिफ इलाकों में तूफानी बारिशें। ज़ियारत में पीची डैम भर गया, स्पिल वेज खोल दिए गए। कराची वाले एक और बरसात के लिए हो जाएं तैयार। महकमा मौसमियात ने शहर कायद समेत सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश की पेशगोई कर दी। सखर, गोटकी, शिकारपुर, कशमोर, दादू, ठट्टा और गिरदोनवाह में बादल बरसने का इम्कान। थरपारकर, उमरकोट, मिठी, मीरपुर खास में भी तेज़ हवाओं के साथ बारिश मुतवक्के। मौसम का हाल बताने वालों ने खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी बरसात का इम्कान जाहिर कर दिया। कहा, मूसलाधार बारिशों से नदी नालों में तुग़यानी और लैंडस्लाइडिंग का भी खतरा है। स्पेन के शहर वेलेंसिया में ट्रक 2 वैगनों से टकरा गया। 3 पाकिस्तानी जाँ बहक, 5 अफराद जख्मी। हादसा ट्रक के ब्रेक फेल होने के बायस पेश आया। जख्मियों को हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाँ बहक अफराद में अरसलान, फरहान और अरशद शामिल। अरसलान और फरहान का ताल्लुक मंडी बहाउद्दीन, अरशद का वजीराबाद से था। सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 20 तक बढ़ाने का बिल सेनेट में पेश। पीटीआई की भरपूर मुखालिफत, बिल मुतल्लिका कमेटी को भेज दिया गया। सुप्रीम कोर्ट में 53,000 से ज़्यादा केस ज़ेर इल्तवा हैं। सेनेटर अब्दुल कादिर कहते हैं केस लगने में कई साल लग जाते हैं, आइनी मामलात की बहुतात है, लार्जर बेंच बन जाते हैं और जजेस आइनी मामलात देखते हैं। अरबों रुपए के केस फंसे रह जाते हैं। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर ताड़र ने भी तायद की। कहा, पता नहीं इस बिल से क्या क़यामत आ जाएगी। वफाकी वज़ीर कानून का हर चीज़ सियासी नज़र से ना देखने की सलाह। कहा, बिल को पढ़े बगैर मुस्तरद कर देना समझ से बालातर है। सेनेटर अली जफ़र का हुकूमत को जुडिशल सिस्टम में इस्लाहात लाने का मशवरा, साथ देने की यकीन दहानी भी करा दी। याद दिलाया कि अफ्रीका में मनपसंद जजेस की तादाद बढ़ाने के लिए ऐसी ही प्रैक्टिस की गई थी। अदालती मार्शल लॉ को एक्सपोज कर दिया है, ऐसा नहीं होने देंगे। चीफ जस्टिस तोसी के ख्वाहिशमंद नहीं। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर ताड़र ने मामले पर बार बार गुफ्तगू को नामुनासिब करार दे दिया। कहा, चीफ जस्टिस वाज़े कर चुके कि तोसी नहीं लेना चाहते। पीटीआई का अदलिया से मुतल्लिक किसी भी कानून साजी की मुखालफत का फैसला। चेयरमैन बैरिस्टर गौहर के अराकीन को दोनों ऐवानों में भरपूर मज़ाहमत के अहकामात, ज़बानी और तहरीरी पार्टी पॉलिसी से आगाह कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गौहर ने बावर करवा दिया कि आइन में तरमीम और अदलिया से मुताल्लिक कोई भी कानून साजी काबिल कबूल नहीं, कोई रुकन वोट नहीं देगा। इस्लामाबाद में बगैर इजाज़त जलसे पर 7 साल कैद होगी। दूसरी बार जलसे पर 10 साल कैद होगी। इरफान सिद्दीकी ने सेनेट में पुरअमन इज्तिमा और अमन आमा बिल 2024 पेश कर दिया। रियासत या किसी इदारे से जलसे की इजाज़त मिलती है, आखिरी दिन वो मनसूख कर दी जाती है। ऐसा नहीं होना चाहिए। सेनेटर शिबली फराज का शिकवा बावर करा दिया कि आज जो हुकूमत कर रही है कल वही भुगतेगी। बिल में जलसे की जगहों का भी तयन कर दें तो बेहतर होगा, वरना इस पूरे बिल की मुखालफत करते हैं। शिबली फराज का दो टोक मौक़िफ़। सेनेटर अली जफ़र ने भी बिल को नामंजूर करार दे दिया। पीटीआई की मुखालफत के बावजूद बिल मुतल्लिका कमेटी के सपुर्द। हमें ये ताना ना दें, इस वक्त दे आर डेस्परेटली ट्राइंग फॉर एन एनआरओ। जो इनके हालात हैं उस हालात में ये चाहते हैं कि हमें कोई रिलीफ मिले, एस्टेब्लिशमेंट रिलीफ दे, हम हमारे साथ कोई जो माफ़ी तलाफ़ी का। लेकिन मैं एक बात बड़ी क्लैरिटी के साथ जनाब स्पीकर कहना चाहता हूँ कि जब तक 9 मई का हिसाब नहीं होगा किसी किस्म के मुज़ाकरात किसी के साथ नहीं होंगे। पीटीआई एनआरओ मांग रही है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का दावा। कौमी असम्बली में गुफ्तगू के दौरान कहा, पीटीआई फौज से मुज़ाकरात के लिए मिन्नत समाजत कर रही है। रऊफ हसन मुज़ाकरात के लिए तरले कर रहे हैं, लेकिन 9 मई का हिसाब होने तक मुज़ाकरात नहीं होंगे।
وزیر اعظم عمران خان صاحب نے نہ این آر او لیا نہ وہ کبھی لیں گے. این آر او لیا تو ان لوگوں نے لیا. جیل کے حوالے سے جہاں پہ بات ہوئی تھی, جو حکومت کے ممبرز نے یہاں پہ بات کہی تھی, وہ نہایت افسوسناک, جو آپ کے پلاننگ منسٹر نے اور ایم این اے حنیف عباسی نے بات کی تھی, نہایت افسوسناک. بانی پی ٹی آئی نے این آر او مانگا نہ کبھی مانگیں گے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا وزیر دفاع خواجہ آصف کو جواب. قومی اسمبلی میں خطاب کے دوران کہا, بانی پی ٹی آئی سے متعلق وزیر منصوبہ بندی اور حنیف عباسی نے انتہائی افسوسناک بات کی. بانی پی ٹی آئی آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر بنیں گے تو پاکستان میں مسلم دنیا کی عزت بڑھے گی. نامزدگی کی حمایت کرنی چاہیے. پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کر کے ملک کو بحرانوں سے نکالا جائے. محمود اچکزئی اسٹیبلشمنٹ سے بھی بات کرنے پر رضامند. قومی اسمبلی میں خطاب کے دوران سب سٹیک ہولڈرز کو مل کر بیٹھنے کا مشورہ دیا. کہا, پاکستان بحرانوں کا شکار ہے, ملک پر رحم کریں. مل کر بحرانوں سے ملک کو نکالنا وقت کا تقاضا ہے. بلوچستان میں امن و امان کی صورتحال. چیئرمین پیپلز پارٹی سے وزیر اعلیٰ بلوچستان کی ملاقات. سیکیورٹی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال. دہشت گردی پر قابو پانے کے لیے بلوچستان حکومت کے اقدامات پر بھی تفصیلی بات چیت. وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے بلاول بھٹو کو صوبے میں سیلاب کی صورتحال اور نقصانات کے احوال سے بھی آگاہ کیا. 4 سال میں غیر ملکیوں پر 8 دہشت گرد حملے ہوئے. چینی اور جاپانی باشندوں پر حملوں کی تفصیلات قومی اسمبلی میں پیش. پرتشدد انتہا پسندی کی روک تھام کی قومی پالیسی 2024 کا مسودہ تیار ہو چکا. منظوری وفاقی کابینہ دے گی. وزارت داخلہ کا تحریری جواب. ملک میں دہشت گردی کے واقعات میں اضافہ. گزشتہ 2 سال کے دوران ملک بھر میں دہشت گردی کے 2075 واقعات میں 1215 افراد شہید ہوئے. رواں سال اب تک ملک بھر میں دہشت گردی کے 561 واقعات میں 285 شہادتیں. گلگت بلتستان میں دہشت گردی کے 3 واقعات میں 9 افراد شہید اور 26 زخمی. وزارت داخلہ ملک میں امن و امان کی صورتحال ابتر قرار دے دی. آئی ایم ایف پیکج کی منظوری میں مزید تاخیر کا خدشہ. آئی ایم ایف نے بجلی کی قیمتیں کم کرنے کے پلان پر وضاحت طلب کر لی. ذرائع کے مطابق وفاقی حکومت نے 2800 ارب روپے ریلیف کا پیکج آئی ایم ایف سے شیئر کیا. پلان کے ذریعے حکومت کو درپیش سیاسی چیلنج کا حل نکالنے کی کوشش. منصوبے کے تحت وفاقی اور صوبائی حکومتیں 2800 ارب روپے کی فنڈنگ کا بندوبست کریں گی, جس میں 1400 ارب روپے وفاق جبکہ باقی صوبے ادا کریں گے. ملک دیوالیہ ہو چکا, معیشت تباہی کے دہانے پر ہے. ماہر معاشیات ڈاکٹر کیسر بنگالی کے انکشافات. نیوز کانفرنس میں دعویٰ کیا کہ ادارے بیچنا چاہتے ہیں لیکن کوئی خرید نہیں رہا. کوئی پاکستان کو قرض دینے کے لیے تیار نہیں. غیر ملکی کمپنیاں بھاگ رہی ہیں. صورتحال کے پیش نظر ہنگامی اقدامات کی ضرورت پر زور. باور کرا دیا کہ صنعت کو ترقی دینی ہے تو ٹیکس کم کرنا ہوگا. پلاننگ کمیشن کی خالی اسامیاں تنازع کا باعث بن گئیں. ممبرز کو خلاف قوانین ایم پی سکیل سے اسپیشل سکیل پر لانے کی کوشش کا انکشاف. وزارت خزانہ, کابینہ اور اسٹیبلشمنٹ ڈویژن آمنے سامنے. وزارت خزانہ کا پلاننگ کمیشن کی تجویز کی کابینہ سے منظوری کا مطالبہ. اسٹیبلشمنٹ ڈویژن نے بھی وزارت خزانہ کی تائید کر دی. کابینہ ڈویژن نے پلاننگ ڈویژن کی سمری واپس کر دی. پاسکو میں گندم سکینڈل. سرکاری کو 236 ملین روپے چونا لگا دیا گیا. گندم فروخت میں بڑے پیمانے پر بے ضابطگیوں کا مقدمہ درج. ایف آئی اے لاہور اینٹی کرپشن نے کارروائی شروع کر دی. سابق ایم ڈی پاسکو سید احمد نواز سمیت 7 ملزمان گرفتار. وزیر اعظم انسپیکشن کمیشن نے گندم ٹینڈرز کی تحقیقات کا ٹاسک دیا تھا.